तो शुरुआत होती है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से, सूरह अल-फातिहा। तमाम तारीफात उस अल्लाह के लिए, उस रब के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला है। एक आलम का नहीं, वो एक आलम का रब नहीं है, बल्कि आलमीन वो तमाम जहानों का रब है और तमाम तारीफों के लायक है। रब किसे कहते हैं? रब का मानी क्या होता है? रबूबियत लफ्ज़ सुना है ना आपने? तौहीद की एक किस्म है रबूबियत, और रबूबियत का मतलब यह होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस पूरी कायनात का तन्हा खालिक, तन्हा मालिक और तन्हा राज़िक है। तन्हा, अकेला खालिक है, अकेला मालिक है और अकेला राज़िक है। तो रब उसको कहते हैं कि किसी जगह पर किसी चीज की जितनी जरूरत हो, किसी मकाम पर किसी चीज की जितनी जरूरत हो, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे मुहैया कर दे। इस चीज को मुहैया करने वाले को रब कहा जाता है, और इस कायनात में वो अल्लाह के अलावा कोई नहीं है। कि किसी मकाम पर किसी शख्स को किसी जगह पर किसी चीज की कितनी जरूरत है वो अल्लाह जानता है, और इसको क्या कहते हैं? रब कहते हैं। ये हमारा रब है। हमें कितनी जरूरत है, हमें किस मकाम पर किस चीज की जरूरत है, मिकदार कितनी होनी चाहिए उसकी, वो अल्लाह को मालूम है, और वो रब हमें अता फरमा देता है। तो फरमाया तमाम तारीफात उस रब्बुल आलमीन के लिए है। अर्रहमान, अल्लाहु अकबर, रहमान, उसकी शफकत, उसकी मोहब्बत, उसका करम कितना है। मिसाल के तौर पर एक कुआं है या एक हौज है और वो मुंह तक भरा हुआ है लबालब, फरमाया ये क्या है? ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत है, ये रहमान है। ये जो सिफत अल्लाह की रहमान है, इसका मतलब यह है कि उसकी रहमत, उसकी शफकत वो लबालब है। जैसे कि एक कुएं के अंदर पानी लबालब है, एक हौज के अंदर पानी लबालब है, या किसी समंदर और दरिया के अंदर पानी जो समंदर में ठाटे मार रहा है, फरमाया ये कौन है? ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत है। सवाल यह है, क्या ये रहमत, ये हौज का पानी, ये कुएं का पानी क्या कभी कम हो सकता है? फरमाया नहीं, ये कभी कम नहीं होने वाला, ये कभी कम नहीं होने वाला। ये इसी तरह लबालब रहेगा, ये इसी तरह ठाटे मारती रहेगी अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत। लेकिन आगे इरशाद फरमाया अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाहु अकबर, कि वो अल्लाह मेहरबान भी है, वो अल्लाह शफकत करने वाला भी है, और वो अल्लाह रब्बुल आलमीन रहम करने वाला भी है। ये हौज, ये पानी, ये समंदर का ठाटे मारती हुई लहरें, ये अल्लाह की रहमत, अल्लाह रब्बुल आलमीन की शफकत और मोहब्बत किसी भी टाइम और किसी भी लम्हे कम नहीं हो सकती है। अब बंदा ये सोचे कि अगर अल्लाह की रहमत इतनी वसी है और अल्लाह की रहमत इतनी लबालब भरी हुई है, तो फिर ठीक है, वो अल्लाह हमें माफ कर देगा। करते रहो गुनाह, करते रहो गलतियां, करते रहो हक तलफियां, करते रहो फ्रॉड, धोखा, जो चाहे करते रहो, वो तो रहमान रहीम है। लेकिन फौरन, ये कुरान का, अल्लाह का कलाम है ना, अल्लाह ने फौरन इरशाद फरमा दिया मालिक यौमिद्दीन, खबरदार कयामत का एक दिन है जिसका मैं मालिक हूं, मैं बादशाह हूं, और उस दिन सिर्फ मेरी बादशाहत होगी। और तुम में से अगर किसी ने धोखा किया होगा, गुनाह किए होंगे, फ्रॉड किया होगा, हक तलफी की होगी, तो वो जजा और सजा का दिन भी आने वाला है, वो भी याद रखना। अर्रहमान अर्रहीम से सिर्फ ये ना सोच लेना कि जो दिल चाहे करते रहे, जहां दिल चाहे किसी के हुकूक पे डाका मारते रहे, नहीं। मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह रब्बुल आलमीन बादशाह है उस कयामत के दिन का, जिस दिन मीज़ान लगाया जाएगा, जिस दिन तुम्हारे आमाल तोले जाएंगे, जिस दिन नामाया माल दाहिने हाथ और सीधे हाथ और उल्टे हाथ पे दिया जाएगा, वो दिन आने वाला है, हम उसके बादशाह हैं। अच्छा, एक लफ्ज है मालिक, मलिक यौमिद्दीन भी पढ़ा जाता है इसको, अर्रहमान अर्रहीम, और इसी तरह इसको मलिक यौमिद्दीन के साथ मालिक यौमिद्दीन भी पढ़ा जाता है। अच्छा, वो क्यों? दोनों जुमले, दोनों लफ्ज और दोनों किरात सही है। मालिक का माना क्या हुआ?
کہ جی میں مالک ہوں، بادشاہ ہے، ٹھیک ہے جی، لیکن ملک کا معنی کیا ہوا؟ ملک کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر تم اس چیز کے مالک ہو، اگر میں اس چیز کا مالک ہوں تو کوئی اور بھی ہے ایسا کہ جو صرف اس چیز کا نہیں بلکہ تمہارا بھی مالک ہے، اور وہ ملک کہلاتا ہے، اور وہ کون ہے؟ اللہ رب العالمین ہے۔ کہ اگر تمہارے پاس زمین ہے تم اس کے مالک ہو، تمہارے پاس پیسہ ہے تم اس کے مالک ہو، تمہارے پاس بینک بیلنس ہے تم اس کے مالک ہو، گاڑی ہے تم اس کے مالک ہو، لیکن ایک ہستی وہ بھی ہے کہ جو صرف اس کی مالک نہیں بلکہ تمہاری بھی مالک ہے، وہ دینے والا تمہیں ہے، وہ نوازنے والا تم، اور اس کو کہتے ہیں ملک۔ یہ بادشاہوں کا بادشاہ، شہنشاہ، اور وہ کون ہے؟ اللہ رب العالمین، مالک یوم الدین۔ اچانک اللہ رب العالمین اپنی تعریفیں کر رہا ہے، ہمیں سمجھا رہا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفات اس اللہ کے لیے کہ جو رب العالمین ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے، وہ یوم جزا و سزا کا مالک ہے۔ اچانک اللہ رب العالمین ہم سے کلام کرنے لگ گیا ہے اور ہم کو مخاطب کرنے لگ گیا ہے، اور وہ کہہ رہا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اے لوگوں، کہ اگر میں رحمان ہوں، میں رحیم ہوں، میں مالک یوم الدین ہوں، میرے لیے تمام تعریفات ہیں، میں خالق ہوں، میں مالک ہوں، میں رازق ہوں، جتنی چیز تمہیں جس طرح چاہیے اس طرح میں تمہیں دینے والا ہوں، تو ایاک نعبد، تو پھر کیا کرنا ہے؟ صرف ہماری ہی عبادت کرنی ہے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، اور ہم ہی سے مدد مانگنی ہے، صرف میری ہی عبادت کرنی ہے اور مجھ ہی سے مدد مانگنی ہے۔ 3 جملے ہیں، ایک جملہ یہ ہے کہ میں آپ کی بیوی ہوں، اور دوسرا جملہ یہ ہے کہ میں آپ کی بھی بیوی ہوں، اور تیسرا یہ ہے کہ میں آپ کی ہی بیوی ہوں۔ کون سا جملہ درست ہے؟ بتائیے کون سا جملہ درست ہے؟ اب جو کہا میں آپ کی بیوی ہوں، چلو ٹھیک ہے، یہ بھی ایک طرح سے جملہ صحیح ہے، اور یہ کہہ دیا کہ میں آپ کی بھی بیوی ہوں، تو فوراً اس نے ڈنڈا اٹھا کے باہر نکال دینے، گھر سے دفع ہو جائے، یہاں سے میرے علاوہ اور کسی کی بیوی ہے، نکل جائے یہاں سے، گھر سے۔ لیکن اگر وہ کہے میں آپ کی ہی بیوی ہوں تو پھر اس پہ شفقت بھی آئے گی، محبت بھی آئے گی۔ اللہ رب العالمین بتانا یہ چاہتا ہے، یہ نہ کہنا کہ میں اللہ تیری بھی عبادت کرتا ہوں، میری بھی عبادت کرتا ہے، اس کا مطلب کسی اور کی بھی کرتا ہے، تو مشرک ہے، ہم تجھے کبھی نہیں بخشیں گے، تیری کبھی مغفرت نہیں فرمائیں گے، اور ہم تجھ سے ناراض رہیں گے۔ اس لیے یہ کہنا ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اللہ اس کائنات میں صرف تیری ہی عبادت کرتا ہوں اور تجھ ہی سے مدد مانگتا ہوں۔